बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस टाइम मैं मौजूद हूँ छोटी ज़रीन डेरा गाज़ी ख़ान में, और आप देख रहे हैं आवाम की आवाज़। मोहम्मद यूनुस साहब से मुखातिब हूँ। और यहाँ पे जनूबी पंजाब में बहुत से मसले मसाइल हैं। मुझे कुछ लोगों ने शिकायत की थी कि यहाँ के जो बैग्स हैं वो आउट पेमेंट वसूल करते हैं, मगर जो पेमेंट है वो डिलीवर नहीं करते। तो इस हवाले से मुझे कन्फर्म नहीं हो रहा था। मैं अभी मुख्तलिफ़ मसरूफ़ियात में रहा, सैलाब के हवाले से रहा। तो अभी इस टाइम आप देख सकते हैं मेरे पीछे यहाँ पे बैंक ऑफ पंजाब मौजूद है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा कि ये क्या हालात व वाक़यात हैं। अब यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बता दूँ, मुझे कुछ लोगों ने शिकायत की थी कि बैरून मुल्क से जो पैसे आते हैं ये लोग अक्सर कहते हैं कि बिलिंग डाउन है, नेट स्लो है, बाद में आ जाना। अच्छा कह देते हैं, अच्छा दूसरे बैंक में चले जाओ, हमारे साथ वो कोड मैच नहीं हो रहा, ये हमारे बैंक का कोड नहीं है। तो इस हवाले से मैं उनकी बात पे यकीन नहीं कर रहा था। तो फिर मुझे जो है ना इस बात की तस्दीक के हवाले से इस बैंक में आना पड़ा। तो एक दोस्त ने मुझे कुछ पैसे भेजे थे, काफ़ी दिनों से मैं मसरूफ़ियात की वजह से वसूल नहीं कर पाया। तो आज मुझे टाइम मिला है तो मैं यहाँ पे आया। मैंने कहा वो बात भी कंफर्म हो जाएगी, तो ये वाला जो मामला है इसका भी पता चल जाएगा कि ये किस हद तक क्या मामलात हैं। तो मैं तकरीबन यहाँ पे दिन के 3 बजे आया, और इनकी ऑफ़िस टाइमिंग 5 बजे तक होती है। तो ऑफ़िस टाइम तक 5 बजे तक पेमेंट करनी होती है। मैं 3 बजे आया, इन्होंने मुझे कहा नेट स्लो है दी बैंक ऑफ पंजाब में। फिर कहते हैं आप इस तरह करें, कल आ जाना, या इस तरह करो HBL चले जाएँ। तो मैं काफ़ी देर यहाँ बैठा रहा। इन्होंने चेक किया, मेरा ID कार्ड भी वेरीफाई किया, तो जो पेमेंट का कोड था वो भी मैच हुआ। फिर कहते हैं लिंक डाउन है, आप इस तरह करो HBL चले जाओ। तो मैं यहाँ से वो छोटी ज़रीन शहर में एक HBL की ब्रांच मौजूद है, वहाँ पे चला गया। तो वो लोग आउट पेमेंट का जो है ना, वो गाड़ी आई हुई थी, उसको वो पैसे भेज रहे थे। तो मैं कुछ देर बैठा रहा, फिर मेरे से चेक किया, जो लोग पैसे दे रहे थे वो उनसे वो वसूल कर रहे थे चेक की शक्ल में। मतलब वो आपको पेमेंट जो भी थी वो सारी वसूल हो रही थी। तो जो पेमेंट आउट पेमेंट होती है, तो मुझे भी उन्होंने कहा कि यार जो ये वाली आपकी पेमेंट है ना, ये बैंक ऑफ पंजाब का नाम लिखा हुआ है, वो उधर से वसूल होगी। तो फिर मुझे उसने रेफरेंस दिया कि वहाँ पे एक नाम साहब का बताया। मैं अब वो नाम नहीं बताऊँगा आपको, क्योंकि इस तरह वो अच्छी बात नहीं होती। तो उन्होंने कहा वो साहब जी यहाँ पे मौजूद हैं, तो आप वहाँ पे चले जाएँ। तो उस हवाले से अब आपको पेमेंट हो जाएगी। मैं कोशिश करता हूँ कि आपको बैंक ऑफ पंजाब छोटी ज़रीन का जो है ना, ये आपको उल्टे अल्फाज में छोटी ज़रीन ब्रांच नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पे इन्होंने साहब के पास भेजा, तो ये तकरीबन मुझे 25-30 मिनट बिठाए रखने के बाद ये कहते हैं फिर आप बैंक ऑफ पंजाब में BOP में कल आ जाना। तो हम हुकूमत पंजाब और फेडरल गवर्नमेंट और वफाकी हुकूमत और स्टेट बैंक ऑफ पंजाब से भी, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से भी दरख्वास्त करेंगे कि बैंक्स के हवाले से कोई सख्त रूल्स बनाएं। ये लोग पेमेंट वसूल करते हैं, पैसे भी वसूल करते हैं, कस्टमर का कुछ ख्याल नहीं करते। कस्टमर के साथ ज़्यादती हो रही है इन इलाकों में, उसमें आपको वक्त पर पेमेंट नहीं की जाती और हीले बहाने किए जाते हैं, आपसे पैसे वसूल कर लिए जाते हैं। अगर आप देना चाहें लाखों करोड़ों जितना भी देना चाहें ना, वो आपको अगर 5 बजे से कुछ मिनट टाइम वगैरह ऊपर भी होगा तो उसका भी कोई इशू नहीं है। अगर आपको इन्होंने पेमेंट करनी है, मेरा ये अभी मैं जिस टाइम से आया हूँ 10,000 रुपये सिर्फ यहाँ पे था। तो अब मैं तो कुछ ना कुछ बोल सकता हूँ, मैं अपनी आवाज़ पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये मेरा यहाँ पे आने का मकसद भी ये था कि मैं इस हवाले से हक़ कुछ दिखा सकूँ। तो जब आपने पेमेंट वसूल करनी होती है तो फिर ये लोग 5 बजे से पहले, काफ़ी पहले, जैसे मैं अभी आया हूँ तकरीबन एवरेज कंफर्म अभी नहीं है, 4 बजे का टाइम होगा, तो ये मुख्तलिफ़ हीले बहाने करते हैं। इसी हवाले से मैं आपको दूसरी बैंक HBL को भी दिखाने की कोशिश करता हूँ, जिन्होंने मुझे यहाँ पे भेजा था और इन्होंने वहाँ पे भेजा था। अभी थोड़ी देर में मैं वो भी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा और भी बता दूँ कि मैनेजर साहब जो है ना यहाँ पे मिर्ज़ा साहब के नाम से थे, उन्होंने वो मुतलका बंदे को, वो बाहर गया हुआ था तो उसको बुलाया था। तो मैं काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद जब बाहर निकला हूँ तो वो बंदा अभी आया है। फिर मैंने कहा बाहर वापस इसके पीछे अभी अंदर जाता हूँ, तो मैं नॉक करता रहा हूँ। तो दी बैंक ऑफ पंजाब के जो सिक्योरिटी गार्ड हैं या वो मुतलका बंदा अंदर जाने के बाद वो बिल्कुल अभी बाहर मतलब तवज्जो नहीं कर रहे कि कोई बंदा नॉक कर रहा है या कोई बुला रहा है या कोई बात कर रहा है, कोई रिस्पांस नहीं दे रहे।
تو اس حوالے سے میں اسٹیٹ بینک سے بھی درخواست کروں گا کہ کسٹمر کی کیئر کے حوالے سے کوئی سخت سے سخت قانون بنائے، اور اس کے بعد کیش وصول تو کرتے ہیں مگر کیش پیمنٹ کے حوالے سے جو ان کی پالیسی ہے اس پہ نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ اور بیرون ملک سے ریمیٹنسز جو آتے ہیں وہ لوگ بھیجتے ہیں اپنی فیملی کی سہولت کے لیے، اور اس جگہ پہ مختلف بینکس ان کی فیملی کو ذلیل جب کرتے ہیں تو وہ لوگ پھر ان کے پاس کیا آپشن رہ جاتا ہے؟ وہ جلاوطنی کی زندگی کاٹتے ہیں اپنی فیملی کو سہولت کے لیے۔ تو ابھی اس کے حوالے سے ہم صرف آواز ہی اٹھا سکتے ہیں، باقی فیصلہ سازوں کو چاہیے کہ اس پہ نظر ثانی کریں اور اس کے حوالے سے کوئی اقدام کریں جس سے عام بندے کو سہولت ہو۔ اسٹیٹ بینک، پنجاب بینک سے ہم جو ہے نا حکومت پنجاب سے بھی ہم درخواست کرتے ہیں، وفاقی حکومت سے ہم درخواست کریں گے۔ دوسرا بھی میں آپ کو دوسرا بینک بھی دکھانے کی کوشش کرتا ہوں تھوڑی دیر میں۔ جیسا کہ ابھی میں آپ کو تھوڑی دیر پہلے دی بینک آف پنجاب کے بارے میں بتا رہا تھا، ابھی میں اس ٹائم یہاں پہ HBL میں آیا ہوا ہوں۔ تو یہ بھی بڑا نام ہے، برانڈ ہے، مگر یہاں پہ اس کی جو چھوٹی زرین میں برانچ ہے اس کا عملہ پیمنٹ وصول تو کرتا رہتا ہے، مگر آپ کو جب پیمنٹ دینی ہو یا آؤٹ کیش ہو تو اس کے حوالے سے ان کو بہت مشکل ہوتی ہے۔ ابھی میں آپ کو یہ منظر دکھا رہا ہوں، بینک کے باہر میں اس ٹائم موجود ہوں، مجھے ان لوگوں نے 1 گھنٹے سے ادھر ادھر گھماتے رہے ہیں، تھوڑی سی پیمنٹ تھی۔ تو یہ ایک عوامی ایشو تھا، مجھے محسوس ہوا کہ یہ چھوٹی زرین کے عوام کی بھلائی کے لیے، اور ضلع ڈرائز خان یہ بینکس کے جو ایشو ہیں یہاں پہ بہت سے پسماندہ لوگ، غریب، تھوڑا سا کم پڑھے لکھے لوگ آتے ہیں، تو ان کی تھوڑے بہت اماؤنٹ ہوتی ہے تو وہ لوگ اسی طرح ذلیل ہوتے رہتے ہیں کہ جب آپ کو پیمنٹ کرنی ہو تو کہتے ہیں کبھی کوڈ نہیں ہو رہا، کوڈ جو ہے نا میچ نہیں ہو رہا، اور کسی ٹائم بتاتے ہیں کہ بھائی اس بینک کے حوالے سے آپ کا کوڈ کے علاوہ جو ہے نا آپ کی پیمنٹ اس بینک میں نہیں ہے، وہ دوسرے بینک میں ہے، تو آپ وہاں پہ چلے جائیں۔ تو میں آپ کو اس بینک میں بھی یہی دکھا رہا ہوں کہ یہ اگر آپ دیکھ پائیں تو یہ میں آپ کو اس کی برانچ دکھاتا ہوں۔ یہاں پہ جو ہے نا یہ اوپر آپ کو نظر آ رہا ہوگا الٹے الفاظ میں جو ہے نا یہ چھوٹی زرین برانچ لکھا ہوا ہے، تو یہ HBL کی برانچ ہے۔ یہاں پہ یہ عوام کو سہولت دینے کے بجائے جو ان کو پیمنٹ کا طریقہ کار ہوتا ہے، یہ ان لوگوں نے میرے ساتھ بھی یہی کیا ہے۔ میں تھوڑی دیر پہلے اندر تھا مگر اندر انہوں نے مجھے ویڈیو یا پکچر یا وہ کرنے کی اجازت نہیں دی۔ بینک آف پنجاب ہو گئی، HBL ہو گئی، میں یہ 2 بینکیں چیک کر چکا ہوں، یہ چھوٹی زرین تحصیل کوٹ چھٹا ضلع ڈرائز خان کی حدود میں یہ عوامی ایشو ہے۔ اس کے حوالے سے ہم اسٹیٹ بینک سے، حکومت پاکستان سے اور پنجاب حکومت سے گزارش کریں گے کہ یہ جو پنجاب کی حدود میں بینکس ہیں ان کے حوالے سے کوئی پالیسی بنائی جائے، عوام کو سہولت دی جائے۔ بیرون ملک سے ریمیٹنسز جو آتے ہیں، پیسے جو لوگ بھیجتے ہیں اپنی فیملی کی سہولت کے لیے بھیجتے ہیں، تو یہ لوگ ان کی فیملیوں کو پیمنٹ کے وقت ذلیل کرتے رہتے ہیں۔ میرے سامنے تقریباً 5 سے 7 کسٹمر گاہک اور عام انسان جو تھے، 2 لیڈیز بھی تھی، وہ آئیے، ان سب کو یہی ہے کہ کسی کا کوڈ میچ نہیں ہو رہا، کسی میں وہ ایک بندے کو کہہ رہے تھے کہ بھئی آپ کے بھیجنے والے بندے نے جو ہے نا وہ بار بار بدلی کر رہے ہیں، تو اس کے کوڈ میں کوئی میچنگ نہیں ہو رہی۔ تو 1-2 اور بھی اسی طرح کے، کوئی کسی کو کہتے ہیں کوڈ میچ نہیں ہو رہا، کسی کو کہتے ہیں اس بینک میں ہے دوسرے میں چلے جائیں، اور کسی کو کہتے ہیں کہ بھئی یہ آپ کا جو ہے نا آج لنک ڈاؤن ہے، نیٹ سلو ہے، آپ کل آ جانا۔ تو خدا را حکومت وقت کو اور حکومت پنجاب کو اور حکومت پاکستان کو اس بارے میں سوچنا چاہیے اور عوام کو سہولت دینی چاہیے۔ اب میں اس جگہ موجود ہوں تو میں پوری کوشش کروں گا کہ جو بھی پبلک ایشوز یا عوام کے حوالے سے جو بھی ایشو ہوتے ہیں ان کو اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ اسی کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت، تو آپ انشاءاللہ دیکھتے رہیے عوام کی آواز۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے کسی عوامی ایشو کے حوالے سے، تو اللہ حافظ۔